अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। तो जनाब कैसे हैं आप? वेलकम बैक टू माय चैनल जी आया नू खुश आमदीद। तो ये देखें, ये बैठी हुई थी मैं वेली, तो मैंने सोचा कुछ बना ले, कुछ कर ले, क्योंकि घर के सारे काम मैं कर चुकी थी। तो एक मेरा जो वॉल्स है वो टूट गया था, तो मैंने सोचा कि एक न्यू बना लूँ। मैंने गिलास के अंदर मनी प्लांट रखा हुआ था, तो मैं उसके लिए सोच रही थी कि क्या करना चाहिए। गिलास के अंदर रखूँ, गिलास टूट जाएगा, गिर जाएगा। तो मैंने फिर ये जो है ना आइडिया मेरे ज़हन में आया, तो मैंने फिर ये बना लिया। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना खूबसूरत लगता है। जो इसके नीचे से ये जो सुराख किया है ना, ये बहुत मुश्किल से हुआ है। ये बहुत हार्ड था, ये कट नहीं रहा था। ऊपर से तो इजीली कट गया था, लेकिन ये नहीं कट रहा था, ये बहुत मुश्किल से कट रहा था। तो मैंने इसको बहुत मुश्किल से काटा है। तो आप सोच रहे होंगे कि इसके अंदर डाल के तो मैं इसके नीचे से ढक्कन लगाऊंगी और पानी बिल्कुल भी नहीं गिरेगा और बहुत अच्छा लगेगा। आप देखिएगा और बिलीव मी, आप भी इसी तरीके से अपने घर में छोटी छोटी चीज़ों से छोटा छोटा सा कुछ भी बना के लगाया करें, अच्छा लगता है। तो मुझे तो वैसे भी बहुत शौक़ है अपने घर को सजाना बनाना। तो ये देखिए, ये मैंने नीचे से कट कर लिया है इसको। तो ये कितना खूबसूरत लग रहा है, इसको रख देते हैं इधर। तो ये बहुत प्यारा लग रहा था। और ये साथ मैंने एक बोतल रखी है, इसका भी मुझे डर है कि ये गिर जाएगी या टूट जाएगी। इसके लिए भी इंशाल्लाह कोई और मैं इंतज़ाम करूँगी तो आपको दिखाऊंगी। तो ये देखें कितना खूबसूरत लग रहा है। तो अब देख, मैंने घर की सारी सफाई कर ली थी, ये सेन मैंने धोया था अपना, और कमरे भी मैंने सारे साफ़ कर लिए थे और अच्छे तरीके से सफाई करके मैं फारिग बैठी हुई थी। तो मैंने सोचा कि कुछ करती हूँ, क्योंकि मैं जो है ना वेली जब बैठी होती हूँ ना, फिर मुझे यही हो रहा होता है कि मैं फारिग क्यों बैठी हूँ, मैं कुछ ना कुछ कर लूँ। तो वैसे तो मेरे कपड़े भी काफ़ी सारे रखे हुए हैं स्टिच करने वाले, लेकिन अभी मूड नहीं है, क्योंकि ईद पे मैंने बहुत सारे कपड़े स्टिच किए थे। तो अब मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं है कि मैं कुछ सीऊँ। कुछ दिन तक तो बिल्कुल भी मशीन को हाथ नहीं लगाऊंगी मैं। बाद में इंशाल्लाह ताला सीऊँगी, ज़ाहिरी बात है, सीने तो वो है ही कपड़े, तो सीऊँगी। तो ये देखे सारा साफ़ हो गया था सेहत और कमरा भी। और ये देखिए, ये सॉरी, ये मुंतहा आई हुई है मेरे घर, सो रही है। तो अब शाम हो गई है। दोपहर को मैंने ये खिचड़ी बनाई थी और अब मैं काले चने बना रही हूँ। ये काले चने मैंने रख दिए चूल्हे पे, ये सुबह के भिगोए हुए थे मैंने। किचन मैंने सुबह ही साफ़ कर लिया था। और ये देखें, ये दोपहर को मैंने खिचड़ी बनाई थी मूंग की दाल की और चावलों की, इसको भिगो दिया था और लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के, नमक डाल के और गरम मसाला डाल के इसको मैंने 5 मिनट का वेट लगा दिया था। दोनों चीज़ें गल गई थी, इनको अच्छी तरीके से मैंने मैश कर लिया था। फिर इसके अंदर घी डाल के इसको मैंने बनाया था, ये बहुत टेस्टी बनी थी। और मैं टमाटर ले लिए हैं 2 अदद मैंने। तो अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी, चनों के अंदर वेट लगा दूँगी, चने बन जाएंगे। और फिर इंशाल्लाह जब से ये मुंतहा हुई है तो काफ़ी ज़्यादा बिज़ी डे है, इतना टाइम नहीं मिलता वीडियो बनाने का। तो ये देखें 3 अदद प्याज ले ली है, अदरक लहसुन का पेस्ट भी है। तो मैं अब लगाने लगी हूँ इसको वेट। तो बर्तन भी धोने हैं साथ साथ, तो मैं बर्तन धो रही हूँ। खाना खाने के बाद हम फारिग हो गए थे सारे कामों से। तो मैं हंडिया पकाते पकाते भी वैसे साथ के साथ ही बर्तन धोती हूँ। तो ये मैं बर्तन धो रही हूँ, सारे बर्तन धो लूँगी अच्छे तरीके से, ताकि सुबह नाश्ते के टाइम में सुकून से बंदा उठे और नाश्ता बनाए, बर्तनों का रोला ना हो कि अभी बर्तन भी धोने हैं। तो ये देखिए, ये मैं बर्तन धो रही हूँ सारे। पहले मैं कप और गिलास धो लूँगी, उसके बाद सब बर्तन धो के इंशाल्लाह से फारिग हो जाऊँगी फिर। और आप भी अपने घर को ऐसे ही साफ़ सुथरा रखें और काम जो है वो टाइम पे अगर हो जाए तो ज़्यादा अच्छे हैं। मेरी कोई हेल्पर नहीं है, मैंने कोई काम वाली नहीं रखी हुई है, मैं सारे काम खुद ही करती हूँ और मुझे खुद ही करना पसंद है, क्योंकि आपको पता है वो कैसे काम करती हैं, उनके सर पे खड़ा होना पड़ता है। और आपको डस्टिंग वगैरह तो खुद ही करनी पड़ती है सारी, आपको चीज़ें वगैरह भी सारी सिर्फ वो झाड़ू आके लगाती है। तो अगर आपने इतना करना है, अपनी चादरें भी खुद ही ठीक करनी है, आपने अपने घर की डस्टिंग भी खुद ही करनी है, तो फिर थोड़ा सा और काम है 5 मिनट का झाड़ू लगाने वाला, वो भी खुद ही लगा ले, तो कोई वो नहीं है। तो आजकल तो डिमांड्स भी बहुत ज़्यादा हो गई है उनकी, तो इसलिए मैं खुद ही करती हूँ काम सारे। अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह मियाँ मुझे सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, ताकि मैं ऐसे ही अपने घर के काम करूँ। अल्लाह पाक हर बेटी के नसीब अच्छे करे और उसको इतनी हिम्मत ताकत दे कि वो अपने घर में ऐसे ही काम कर सके, क्योंकि ये सारे काम हिम्मत और ताकत से ही होते हैं। कि अगर आपके अंदर हिम्मत नहीं होगी, आप बीमार होंगे, तो आप किस तरीके से अपने घर को मैनेज कर सकते हैं, ये मुझे अच्छी तरह पता है। अक्सर कभी तबीयत ख़राब हो जाती है तो जो है काम नहीं होते मेरे से।
تو لیکن الحمدللہ جب ذرا سی بھی ٹھیک ہوتی ہے میں فوری طور پہ کھڑی ہو جاتی ہوں کام کرنے کے لیے. میں کبھی بھی نہیں بیٹھتی فضول میں. تو اللہ کا بڑا بڑا شکر ہے, اللہ پاک نے صحت تندرستی دی ہوئی ہے اور اس جگہ رکھا ہے کہ میں کام کر سکوں اپنے گھر کے. تو یہ دیکھیں اب سارے دھل گئے ہیں تقریباً. اس کے بعد میں بیسن دھو دوں گی سارا. بیسن بھی میں روز صابن ٹاکی سے دھوتی ہوں, صابن ٹاکی سے دھوتی ہوں, صاف ستھرا اچھا لگتا ہے مجھے. اور میں کچرا جو ہے نا پلیٹوں میں سے پہلے ہی سارا نکال لیتی ہوں. جیسے کہ اب پلیٹیں وغیرہ ہم نے کھانا کھا لیا نا تو ساری پلیٹیں پہلے صاف کر لیتی ہوں اچھے طریقے سے. ایک شاپر کے اندر سارے چاول دال یا کچھ بھی ٹماٹر اور یہ چیزیں لونگ الائچی وغیرہ یہ جو جینس ہوتے ہیں یہ نکال لیتے ہیں. خیر میں تو کھا لیتی ہوں سب کچھ. یہ لوگ جو سائڈ پہ کر دیتے ہیں نکال دیتے ہیں. ہڈیاں وغیرہ بھی ہوتی ہیں, ہڈیاں بھی ہوتی ہیں, تو وہ میں ساری جو کچرا ہوتا ہے نا وہ سارا ایک شاپر میں نکال لیتی ہوں تاکہ بیسن میں نہ پھنسے, کیونکہ مجھے بہت برا لگتا ہے. اور پتی بھی میں نکال لیتی ہوں, اللہ کا شکر ہے. اور پھر نکالنے کے بعد میں برتن واش کرتی ہوں. یہ میرا سوس پین ہے چھوٹا سا, اس میں چائے بنتی ہے. اور یہ دیکھیں اب میں سارے برتن دھو کے فارغ ہونے والی ہوں. اور میرا سالن بھی تقریباً پکنے والا ہے. اور آپ سنائیں آج کل کیا چل رہا ہے, عید کے بعد کیسے ڈیز جا رہے ہیں. تو دوپہر کو تو بالکل بھی بھوک نہیں لگتی کیونکہ رمضان میں ہم نہیں کھاتے تھے. صبح ناشتہ بھی 9-10 بج جاتے ہیں کرتے ہوئے, تو پھر اس لیے دوپہر کو بالکل بھی دل نہیں کر رہا ہوتا کھانا کھانے کا. لیکن پھر بھی تھوڑا بہت کھا لیتی ہوں کچھ نہ کچھ. میں نے کچھ دنوں سے یہ ایک چیز نوٹ کی ہے کہ اگر آپ 3 ٹائم کھانا کھاؤ تو آپ کی طبیعت کافی بہتر رہتی ہے. میری طبیعت پچھلے دنوں بہت زیادہ خراب تھی, تو مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو میں ناشتہ بھی نہیں کرتی تھی اور دوپہر کو بھی نہیں کھاتی تھی کھانا. تو جو ہے نا اب میں نے 3 ٹائم پراپر میں کھانا کھا رہی ہوں الحمدللہ سے. تو اب میری کافی طبیعت بہتر ہے. یہ نہیں کہ ایسا کچھ ہوتا نہیں یا ہوتا ہے نہیں, دل ہی نہیں کرتا کھانا کھانے کو. تو اب میں کھا رہی ہوں الحمدللہ سے, کافی طبیعت بہتر ہے میری. تو آپ بھی لازمی کھایا کریں لیڈیز کو, کہ لیڈیز کو میرے لیے یہ ایڈوائس ہے کہ اگر آپ کھائیں گی نہیں تو آپ نے پوری فیملی کو لے کے چلنا ہوتا ہے, پورے خاندان کو لے کے چلنا ہوتا ہے. ہر جگہ آپ نے جانا ہے آنا ہے. خاندان میں کوئی شادی ہے تو آپ نے جانا ہے, اور کوئی فوتگی ہو گئی ہے تو آپ نے جانا ہوتا ہے. تو اس طریقے سے پھر گھر کو بھی مینیج کرنا ہوتا ہے. میں اپنے گھر میں جب تک کھانا نہ بنا لوں, اگر میں شادی پہ بھی جاتی ہوں کبھی تو میں اپنے گھر میں کھانا بنا کر ہی جاتی ہوں. کیونکہ اگر ہم شام میں گئے ہیں شادی میں تو ظاہری بات ہے شام کو کھا کے ہم آ جائیں گے, لیکن صبح ناشتے میں تو نہیں نا ہم شادی میں جانا. ہم نے ناشتے میں تو ہم نے خود ہی بنانا ہے کچھ بھی. تو اس لیے میں سالن تو لازمی بناتی ہوں, کیونکہ شام کو ہم لوگ سالن تیار ہونے سے پہلے ہی میں بنا کے رکھ دیتی ہوں تاکہ صبح جو ہے نا وہ ہم ناشتہ کر سکیں. تو لیڈیز کو اس طریقے سے بہت جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے. تو آپ پلیز اپنی ڈائٹ کا دھیان رکھیں اور کھانا ٹائم پہ کھائیں, کیونکہ آپ نے پورے خاندان کو لے کے چلنا ہے. تو جو میرے چینل پہ نیو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, دعاؤں میں یاد رکھیں. مزے مزے کے کھانے بنائیں, اپنوں کو کھلائیں اور اپنوں کے دل میں جگہ بنائیں. تو اب میرے برتن سارے دھل چکے ہیں الحمدللہ سے, سارے واش کر دیے ہیں میں نے. تو اب میں بیسن دھو لوں گی اچھے طریقے سے سارا. دھونے کے بعد ہنڈیا کا جو ویٹ ہے وہ بول رہا ہے, بول چکا ہے. تو اب اس کو بھی میں کھول کے دیکھتی ہوں کہ چنے گل گئے ہیں نہیں. 10 سے 15-20 منٹ لگتے ہیں چنوں کو گلنے میں. پانی کا بھی حساب ہوتا ہے کہ پانی اگر اچھا ہو تو جلدی اچھے طریقے سے گل جاتے ہیں چنے. تو ہمارے بڑے بزرگ تو کہتے تھے کہ ہاتھ کا بھی ہوتا ہے, کہ کسی کے ہاتھ سے چیز زیادہ جلدی گل جاتی ہے اور کسی کے ہاتھ سے بہت دیر سے گلتی ہے. تو میرا ہاتھ ایسا ہے کہ میرے ہاتھ سے چیز جو ہے وہ جلدی گل جاتی ہے الحمدللہ سے. خیر یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو آپ نے سنی ہوں گی بچپن میں یا اپنے بڑے بزرگوں سے سنی ہوں گی, لیکن جو ہے میں ان باتوں کو کافی مانتی ہوں, کیونکہ جو بڑے بزرگ ہوتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کوئی بات غلط نہیں کرتے. ہر بات میں کوئی نہ کوئی مسئلہ کوئی نہ کوئی بات ایسی ضرور ہوتی ہے. تو آپ بھی اپنے بڑے بزرگوں کی باتوں کو بہت امپورٹنٹ دیں, کیونکہ بڑے بزرگ ہیں تو ہم ہیں, ہمارا گھر ہے, ہمارا باہر ہے. تو یہ میرے برتن سارے واش ہو چکے ہیں اور اب میں چنے بھون رہی ہوں. چنے بھی گل چکے ہیں. اب ان کو شوربہ بنا لیں گے اور ساتھ میں آج روٹیاں بناؤں گی. تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے, اللہ حافظ.